अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपने फहम कुरान कोर्स में सूरतुल बकरा की आयत नंबर 27 का मुताला करेंगे। पिछली आयत में चूँकि ज़िक्र आ रहा था कि अगर खामिंद और बीवी के दरमियान कुछ अनबन हो जाए और मामला जो है वो इस हद तक पहुंच जाए कि दोनों एक दूसरे से बातचीत छोड़ दें और खामिंद जो है वो कसम खा ले कि बीवी के साथ बात नहीं करनी, तो उसकी ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत तय कर दी गई है। गैर मुय्यना मुद्दत तक ये काम नहीं चल सकता। इसके बाद आज की आयत में अल्लाह ताला ने तलाक के मतलब बयान किया है कि अगर मामला दुरुस्त ना हो तो अगला कदम क्या हो सकता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वइन नज़मुत तलाक फइन्नल्लाह समीउन अलीम। लफ्ज़ी तर्जुमा पढ़ते हैं। वाइन और अगर अज़मू उन्होंने इरादा किया तलाक तलाक का, जो लोग कुरान को समझना चाहते हैं और उसके अल्फाज के मानी याद करना चाहते हैं, उनकी सहूलत के लिए ये बयान कर रहे हैं कि अज़म करना उर्दू ज़ुबान में भी इस्तेमाल होता है, यानी इरादा करना। जैसे आज़म हज होना, जब कोई बंदा हज का इरादा करता है तो उन्होंने इरादा किया तलाक का फ़इन्ना, तो बेशक अल्लाह समीउन खूब सुनने वाला है। समीउन का लफ्ज़ भी उर्दू में मुस्तअमल है, जैसे समा व बसर है, समात है, आला समात है, तो समीओं का मतलब होता है खूब सुनने वाला। अलीम जानने वाला, ये लफ्ज़ भी उर्दू ज़ुबान में मुस्तअमल है। तो इन अल्फाज को अगर हम देखें कि हम उर्दू ज़ुबान में भी इस्तेमाल करते हैं तो इनके मानी याद रखना आसान हो जाता है। वइन नज़मुत तलाक, और अगर वो तलाक की ठान लें, फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, तो बेशक अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। इस आयत में कानून तलाक बयान किया गया है। तलाक का क्या मतलब है? कानूनी तौर पर खामन और बीवी के बाहमी ताल्लुकात बिल्कुल ख़त्म हो जाने का नाम तलाक है। दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहब में मर्द और औरत के ताल्लुकात के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म के ख़यालात पाए जाते हैं और उनके अमल इस हद तक मुश्किल हैं कि वो अगर यहूद है तो उन्होंने तो बीवी को बिल्कुल ऐसी चीज़ बनाया जब मर्जी तलाकनामा लिखा बगैर अदब आदाब के, और इसी वक्त उससे छुटकारा हासिल किया और बीवी भी उसी वक्त जाकर कर सकती थी अपनी मर्जी। और नसारा ने क्या किया, बिल्कुल तलाक का मामला ही ख़त्म कर दिया। कहा जी ये मियाँ बीवी के जो है ना वो ताल्लुकात पक्के हैं और ये तलाक नहीं, यानी अगर ताल्लुकात ख़राब भी हो जाए तो वो छोड़ते नहीं थे। अभी रोमन कैथोलिक का मज़हब जो इस्लाम नबी वसल्लम के दौर के काफ़ी अरसा बाद आया, ये फ़िरका, उन्होंने बाज़ हालात में मियाँ बीवी में तलाक की इजाज़त दी। लेकिन हिंदू मज़हब के यहाँ भी यही हाल है, औरतों पर जुल्म किए जाते हैं और तलाक नाम की कोई चीज़ नहीं है। लेकिन इस्लाम ने इत्दाल की राह अख्तियार की और अफराद व तफरीद से बिल्कुल हट कर इस चीज़ के अदब और आदाब भी मुकर्रर कर दिए कि अपने शरीक ज़िंदगी से जायज़ ताउन किया जाए, और अगर मामलात इस हद तक बिगड़ जाएँ कि दोनों एक दूसरे के खिलाफ कुटते रहे, सड़ते रहे, एक दूसरे से बेजार रहें और साथ रहने पर भी मजबूर हों, तो ऐसी मजबूरी को इस्लाम ये कहता है कि अपना उनको आज़ादी का हक है, ताकि वो सुकून की राह अख्तियार कर लें और हम टेंशन में ना रहें। पिछली आयत में जो कि मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े की सूरत में तरगीब दी गई थी कि 4 माह के अंदर अंदर सुलह सफाई कर लें। जिस तरह मियाँ बीवी के दूसरे हकूक़ हैं, इसी तरह मियाँ बीवी के एक दूसरे पर बीवी होने की हैसियत से कुछ ख़ास हकूक़ भी होते हैं, और किसी फरीक को भी इसके हक से महरूम करना बहुत बुरी बात है। इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। इसीलिए फरमाया
کہ اگر تم نے علیحدہ رہنے کی قسم کھا ہی لی ہے اور تم بالکل 4 مہینے سوچنے کے لیے کافی مدت ہوتی ہے، 4 مہینے کے دوران اپنی اصلاح کر لو، سوچ لو، صلح صفائی کرنے کا ارادہ کرو، اور اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ سننے والا ہے۔ تو اس سب کے باوجود اگر کوئی صلح صفائی کی نوبت نہ نکلے تو وَإِن نَّظَمُ الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، تو بہرحال 4 مہینے کا عرصہ گزرنے کے بعد شوہر کو فیصلہ کرنا ہے، یا تو بیوی کو رکھے اور رجوع کرے، یا پھر اس کو آزاد کر دے۔ اس کو مزید معلق نہیں رکھا جا سکتا جیسے کفار کے دور میں کرتا تھے کہ عورت کا نہ نان نفقہ دیتے تھے، نہ اس کے حقوق ادا کرتے تھے، اور اس کو نکاح سے آزاد بھی نہیں کرتے تھے۔ لیکن اگر ارادہ کر لیا جائے کہ اس قسم کو توڑ دینا ہے تو اس قسم کا فورا ادا کر کے نارمل طریقے سے زندگی بسر کی جا سکتی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں یہ حکم جاری کیا تھا کہ جو لوگ جہاد کے لیے گھروں سے دور گئے ہوں، انہیں 4 ماہ کے بعد لازمی طور پر گھروں میں اپنی بیویوں کے پاس بھیجا جائے۔ انہوں نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشاورت بھی فرمائی، اور دین کے معاملے میں چونکہ شرم و حیاڑ نہیں آتی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ شرماتا نہیں ہے حق پر بتلانے میں۔ تو حضرت عمر نے بھی حضرت حفصہ سے، حالانکہ ان کی بیٹی تھی، اس چیز کا مشورہ فرمایا، تو انہوں نے 4 مہینے کا جو ہے وہ مدت بتلائی کہ ایک عورت اپنی عفت و عصمت کی حفاظت کر کے اپنے شوہر کا کتنی دیر انتظار کر سکتی ہے۔ تو جب حضرت حفصہ نے 4 ماہ کہا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم فرما دیا کہ مجاہدین اپنے گھروں سے 4 ماہ سے زیادہ دور نہیں رہیں گے۔ 4 ماہ کے بعد واپس گھر میں اپنے بیویوں کے پاس آتے تھے۔ وَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، یہاں پہ سمیع علیم کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم نے طلاق کا ارادہ کر ہی لیا ہے تو اللہ تعالیٰ تمہاری باتوں کو بھی سننے والا ہے، تمہارے حالات کو بھی جاننے والا ہے، شوہر کی قسموں کو بھی سنتا رہتا ہے۔ اگر کسی نے کوئی قسم کھائی ہے، میاں بیوی کے دلوں کے اندر کی باتوں کو بھی جانتا ہے، ان کے ارادوں اور نیتوں کو بھی جانتا ہے، انہوں نے اصلاح احوال کی کوشش کی ہے کہ نہیں کی ہے، تو ان کے حال کے مناسب ہی اللہ میاں حکم دیتا ہے۔ اور یہ خیال رکھنا چاہیے کہ شوہروں کی طرف سے کوئی زیادتی نہ ہو بیویوں پر۔ یہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتا ہے، سب کچھ جانتا ہے، حقیقت حال کی پہچانتا ہے۔ اللہ سے بے خوف نہ رہو، ایسی چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے جن سے عورت کو تنگ کرنا مقصود ہو۔ اس لیے بہتر دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین پر سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب کی ازدواجی رشتوں کی حرمت کو برقرار رکھے۔ مفہوم اس آیت کا یہ ہے، اور اگر انہوں نے طلاق ہی کی ٹھان لی ہو تو جان لیں کہ اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ آئیے جنت کے داخلہ کے 2 راستے قرآن اور سنت پر جم جائیں، انہی راستوں میں چل کے آ سکو تو آؤ، جنت میں داخلے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے والوں میں شامل فرمائے کہ یہی جنت کا راستہ ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔